मैं तेरी हो गई हैं एपिसोड 3 के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मिस्टर आफ़ताब मलिक, आप ये पेपर्स साइन कर दें। एक नर्स इसके पास आकर जल्दी से रुकी। ये किस चीज़ के पेपर्स हैं नर्स? आफ़ताब मलिक ने धड़कते दिल से पूछा। देखें, आपकी बीवी की प्रेगनेंसी में पहले ही बहुत कॉम्प्लिकेशंस थी और अब वो सीढ़ियों से नीचे गिर गई हैं। खून बहुत बह गया है इनका। डॉक्टर कह रहे हैं कि वो एक बीवी और बच्चे दोनों में से किसी एक को बचा सकते हैं। आप जल्दी से फैसला कर लें कि आप किसकी जान बचाना चाहते हैं। नर्स जल्दी से उस पेपर्स देकर जा चुकी थी। वो कैसे किसी एक को मारने का कहकर एक की जान बचाने का बोल दे। एक तरफ इसकी जान से प्यारी बीवी जिसे वो खुद से दूर भेज देने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे, और दूसरी तरफ इनके वजूद का हिस्सा था जिसका कोई कसूर नहीं था, जो अभी इस दुनिया में नहीं आया था। कितना अरमान था इन दोनों को इस बच्चे का। रोज रात को बैठकर वो इसके साथ घंटों प्लानिंग करती थी। आफताब, हम अपने बच्चे को ये लेकर देंगे, उसे ऐसे स्कूल में पढ़ाएंगे, इसको ऐसा बनाएंगे। हाथ में कलम पकड़ते वो बीते दिनों की याद में खोया नर्स की आवाज पर बुरी तरह चौंका। क्या हुआ? साइन कर दिए? नहीं नहीं, अभी करता हूँ। मारे जबत के इनकी आवाज कांप उठी। एक बार इनकी आंखें बंद करके वो आयशा को बचाने का फैसला कर चुके थे। पेपर साइन कर नर्स के हवाले करते ही वो कुर्सी पर ढेर हो गए। आंखों से आंसू जबत का हर बांध तोड़ कर बहने लगे। कुछ देर बाद डॉक्टर रूम से बाहर आया। आफताब मलिक जल्दी से इन तक पहुंचा। डॉक्टर, मेरी बीवी कैसी हैं? आई एम सॉरी मिस्टर आफताब मलिक, हम आपकी बीवी को नहीं बचा सके। हमने बहुत कोशिश की मगर आफताब मलिक को वो अल्फाज इन्हें पिघला हुआ शीशा लगे जो इस डॉक्टर्स ने इनके कानों में अंडेल दिया हो। नहीं डॉक्टर, कह दें कि ये झूठ है। ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरी बीवी ठीक है। डॉक्टर बोल दें प्लीज, इसने जुनूनी अंदाज में डॉक्टर का गिरेबान पकड़कर बोला। देखिए मिस्टर आफताब मलिक, हम आपकी बीवी को नहीं बचा पाए, पर हमने आपके बच्चे को बचा लिया है। मगर मेरा बच्चा जिंदा है? हैरत से इसने एक बार फिर पूछा। ये मगर क्या था डॉक्टर? मगर आपकी बेटी बहुत कमजोर है, इन्हें सांस बहुत मुश्किल से आ रही है। हमने अंडर ऑब्जर्वेशन रखा है। बाकी अल्लाह बेहतर करेगा। आप दुआ करें। और आफताब मलिक ये समझने से कासिर थे कि वो अपनी बीवी के छोड़ जाने का दुख मनाएं, अपनी बेटी के जिंदा होने की खुशी मनाएं, या इस बात का शोक करें कि इनकी बेटी जिंदा तो है मगर डॉक्टर ने उसके जिंदा बच जाने की कोई खास उम्मीद नहीं दिलाई थी। कॉलेज की यूनिफॉर्म में अपने इर्द गिर्द बड़ी सी चादर लपेटे वो शायद ड्राइवर का इंतजार कर रही थी। तभी असवद मलिक की गाड़ी उसके बिल्कुल पास आकर रुकी। 2 कदम दूर होकर इसने हैरत से इस गाड़ी को देखा जो इसे जानी-पहचानी लगी। उसका शक यकीन में बदल गया जब असवद मलिक पूरी शान से दरवाज़ा खोलकर निकला। ब्लैक पैंट और ब्लैक शर्ट पहने, कोहनियों तक का फोल्ड किए, आंखों पर चश्मा लगाए, बालों को नफासत से बैठाकर वो अपनी तमाम तर वजूहात के साथ इसके ऐन मुकाबिल आ खड़ा हुआ। इसको देखते ही कुरातुल ऐन के दिमाग में कल रात का सारा वाकया घूम गया। जहां इसकी छोटी सी नाक गुस्से से फूल गई, वहीं शर्म से गाल लाल हो गए। जब थोड़ी देर इसे समझ नहीं आया वो क्या बोले, कैसे अपने गुस्से का इजहार करे, तभी एक अचटती नजर इस पर डालकर नाक चढ़ाया और दूसरी तरफ देखने लगी, जैसे यहाँ इसके सिवा कोई और भी हो जो कब से उसके एक एक मुंह के जाविये को नोट कर रहा था। इसकी इस अदा पर दिल किया एक जोरदार कहका लगाकर हंसे। अपनी हंसी जब्त करते हुए वो आगे बढ़ा और सरत से इसके दोनों हाथ थाम लिए। कुरात, मेरी जान। वो जो उसे फुल इग्नोर करके खड़ी थी, उसकी इस तरह खुद के हाथ पकड़ने पर पहले हैरत से उसकी तरफ और फिर अपने हाथों की तरफ देखते हुए इन्हें छुड़वाने की कोशिश की, मगर सब कोशिशें नाकाम होते हुए देखकर एक गुस्सीली नज़र
اسود ملک پر ڈالی اور دبی آواز میں دمکی امیز میں گویا ہوئی، دیکھو شرافت سے میرا ہاتھ چھوڑ دو، ورنہ اتنا شور مچاؤں گی کہ سارے لوگ تمہاری چٹنی بنا دیں گے۔ اور سچ میری جان کتنا سمجھتی ہو مجھے تم، میں تو چاہتا ہوں تم ان سب لوگوں کو جمع کرو اور میں ان سب سے کہوں کہ میں تمہارا شوہر ہوں، ہم نے چھپ کر شادی کی ہے، آج تم مجھ سے خفا ہو اس لیے ایسا بول رہی ہو، اور پھر جب لوگ یہ دیکھیں گے سنیں گے کہ کہ مرینا ملک کی بیٹی شادی شدہ ہے اور اس نے چھپ کر شادی کی ہوئی ہے، تو سوچو ذرا کیا عزت رہ جائے گی تمہاری اس ماں کی اس سوسائٹی میں۔ اف مجھے تو لگتا ہے وہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گی، کتنی بدنامی ہوگی تمہاری اس ماں کی، ہو سکتا ہے لوگ اس سے قطعاً تعلق کر دیں۔ افسوس سے سر ہلاتے ہوئے اس نے اپنا سارا پلان اس کے گوش گزار کیا۔ مرینا ملک تم نے قرۃ العین کو اپنا اتنا اسیر بنا کر اچھا تو نہیں کیا، پر شکریہ، آج تمہاری اس کھیلی ہوئی بازی سے میں تمہیں مات دوں گا۔ دل ہی دل میں اس نے مرینا ملک کو چیلنج کیا۔ اس کا اتنا خطرناک پلان سن کر سچ میں اس کی سٹی گم ہو گئی، خوف سے پورا وجود تھر تھر کانپنے لگا کہ کہ کیا چاہتے ہو؟ اپنے ڈر پر قابو پاتے ہوئے اس نے مضبوط لہجے میں پوچھا۔ ارے واہ، میری جان کتنی سمجھدار ہو گئی ہو تم، یقیناً تم ایک بہت اچھی بیوی ثابت ہونے والی ہو میرے لیے، شرارت سے کہتے ہوئے اس نے اس کے خوف سے کانپتے ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑا۔ آؤ گاڑی میں بیٹھو، اسے سہارا دیتے ہوئے وہ گاڑی تک لایا۔ جس طرح وہ خوف سے کانپ رہی تھی کچھ بعید نہیں تھی کہ وہ بے ہوش ہو جاتی۔ 1 گھنٹے کی ڈرائیونگ کے بعد گاڑی شہر سے دور ایک عالیشان بنگلے کے سامنے جا رکی۔ اسود گاڑی سے اتر کر اس کی طرف آیا، اپنا ہاتھ بڑھا کر اسے باہر آنے کا اشارہ کیا۔ ہچکچاتے ہوئے اس کا ہاتھ تھامے وہ باہر آئی اور چپ چاپ اس کے پیچھے چل دی۔ کئی راہداریاں عبور کرنے کے بعد وہ ایک کمرے کے سامنے آ رکا۔ ہاتھ بڑھا کر دروازہ کھول کر وہ اندر کی جانب گیا۔ ہاتھ بڑھا کر لائٹ آن کی، ایک جھٹکے میں کمرہ روشنی سے نہا گیا۔ ایک پل کے لیے اس کمرے کو دیکھ کر اسے اپنا سپنا یاد آ گیا۔ ایک کمرہ ہو جو پورا سفید ہو، جس کی ہر چیز وائٹ ہو، اور جو کمرہ اس کی آنکھوں کے سامنے تھا، اسے لگا اس کا سپنا حقیقت کا روپ اختیار کر کے اس کے سامنے آ گیا ہو۔ پر وہ کیوں یہ سب دیکھ کر خوش ہو؟ وہ اسے زبردستی دھمکی دے کر لایا تھا یہاں۔ اس نے دل میں سوچتے ہوئے سر جھکایا۔ آؤ اندر آؤ، اسے سوچوں میں گم دیکھ کر اس نے کہا۔ آ رہی ہوں، بولو کیا بات ہے؟ تھوڑا اندر کی طرف ہو کر اس نے اپنا رخ اسود کی جانب کیا۔ میں کہہ رہا تھا کہ وہاں الماری ہے، اس میں ایک سفید ڈریس ہے، وہ پہنو اور اچھے سے تیار ہو جاؤ، تب تک مولوی صاحب آئیں گے پھر ہم نکاح کریں گے۔ اپنی بات آرام سے بول کر اس نے قرۃ العین کے چہرے کی طرف دیکھا۔ حیرت کی زیادتی سے آنکھیں ابل کر باہر آ گئیں، مارے شوق کے اپنا منہ کھولے وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تم نے یہ سوچا بھی کیسے کہ میں تم سے شادی کروں گی؟ اف میری جان، میں سوچ تھوڑی رہا ہوں، میں تو کر رہا ہوں۔ اور تمہیں ایسا کیوں لگا کہ ہم اس میں تمہارا ساتھ دیں گے؟ وہ اس لیے مجھے ایسا لگا کہ تم میرا ساتھ ضرور دو گی، میری محبت کے لیے نہ صحیح اپنی ماں کی عزت کے لیے تو ضرور دو گی۔ ہم تمہاری اس بات کا کیا مطلب سمجھیں؟ غصے سے اس نے آنکھیں چھوٹی کر کے اس کی طرف دیکھا۔ اب دیکھو تم کالج سے گھر نہیں گئی، اور اب تم گھر تب تک نہیں جا سکتی جب تک تم مجھے اپنے شوہر کے روپ میں تسلیم نہ کر لو۔ اب اگر تم ابھی مجھ سے نکاح کرتی ہو تو اگلے 2 گھنٹوں میں تم اپنے گھر میں ہوگی، اگر نہیں کرتی ہو تو بھی کوئی بات نہیں، تم سوچ لو، مگر اس گھر سے باہر تم تب ہی نکل سکتی ہو جب میں چاہوں گا، اور میں تمہیں اپنی منکوہہ بنائے بغیر اس گھر سے جانے نہیں دوں گا۔ اب تمہیں فیصلہ کرنے میں 1 گھنٹہ لگتا ہے تو یہ بہت بہترین ہے، اگر 1 دن لگتا ہے تو کوئی بات نہیں، 1 مہینہ لگاؤ، 1 سال لگاؤ، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، سارا مسئلہ تمہاری ماں کو ہوگا۔ کیا بولے گی کہ وہ ایک لڑکی کو نہیں سنبھال سکتی؟ پتہ نہیں لڑکی کالج سے کہاں چلی گئی؟ آنے والے وقت کا سوچ کر ایک بار پھر اس کی روح کانپ گئی۔ کیا چاہتے ہو تم؟ میری جان ابھی تو بتایا ہے نکاح کرنا ہے تم سے،
उसे सोचों के भंवर में घिरा छोड़कर खुद बेड पर नीम दराज होकर आंखें मूंद ली। कुछ वक्त डबडबाई आंखों से वो यहाँ से बच जाने की तरकीब सोचती रही, मगर कुछ हाथ नहीं आया। कुछ देर और सोचने के बाद इसके दिमाग में एक नई सोच उभरी। अगर वो अभी इससे नकाह करके यहाँ से अपनी माँ के पास चली जाए, तो वो अपनी माँ को सब सच बता देगी कि कैसे इसने ज़बरदस्ती नकाह किया है। फिर माँ कैसे भी करके इसकी इस इंसान से तलाक करवा देगी। इस सोच के दिमाग में आते ही वो बेड की जानब बढ़ी। उठो उठो, क्या हुआ जान? अभी तो मुश्किल से 5 मिनट हुए हैं, इतनी जल्दी फैसला कर लिया? मुझे तो लगा कम से कम हफ्ता तो लगेगा ही। जाओ और जाकर जल्दी से ये निकाह का तामझाम खत्म करवाओ। नहुसत से कहते हुए वो अलमारी की जानब बढ़ गई। जल्दी से ड्रेस निकाला और इसके पास से गुजरते हुए इसके हैरान परेशान चेहरे पर नजर उसके हैरान परेशान चेहरे पर पड़ी। अब जल्दी करो, सारा दिन नहीं है मेरे पास। तेजी से कहती वो आगे बढ़ गई। ये इतनी जल्दी मान कैसे गई? अपनी हल्की-हल्की शेव में हाथ फेरते हुए इसने सोचा, खैर जैसे भी मान गई, अभी कुछ देर में पता लग जाएगा। कुछ देर में ना नकाहनुमा आ गया और साथ असवद के 2 दोस्त भी आ गए। असवद ने मोबाइल पर कॉल लगाकर जेब में रखा था ताकि इसकी फैमिली भी इसका निकाह में शामिल हो सके। कुर्रतुल ऐन ने पेपर्स पर ऐसे साइन किए जैसे इस निकाह के लिए सबसे ज़्यादा जल्दी उसे ही हो। असवद ने रहमान को एक तरफ ले जाकर वो पेपर दिए। रहमान, इनको संभाल कर मेरे पर्सनल लॉकर में रखवाओ। तुम जानते हो कि ये सिर्फ निकाह के पेपर्स नहीं हैं। असवद ने इसे आंखों से समझाया और पेपर्स उसके हवाले किए। निकाह करवा कर सब लोग जा चुके थे। अब चलो मुझे घर छोड़कर आओ, इसने सबके जाते ही जल्दी से कहा। असवद ने एक बार बगौर इसका जायजा लिया। सफ़ेद पाँव तक आती जालीदार बहुत सारे घेरों वाली फ्रॉक में हल्का फुल्का मेकअप किए वो इसके दिल में उतरी जा रही थी। इतनी भी क्या जल्दी है मेरी जान? खींचकर इसे अपने ऊपर गिराते हुए इसने इसकी नाजुक सी कमर के गिर्द मजबूत हसार बनाए। तो दोस्तों, कैसी लगी स्टोरी? इसका अगला हिस्सा सुनने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।